वेलकम बैक। दो टोक में हम बात कर रहे हैं कि इस तमाम सूरत हाल में जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया है कि हम दोबारा से लॉन्ग मार्च करेंगे, जबकि हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि अगर किसी तरीके का भी फसाद फैलाने की कोशिश की गई तो भरपूर तरीके से उस लॉन्ग मार्च को रोका जाएगा। साथ ही साथ हमने देखा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वफूद से मुलाकात हुई है। आसिफ जरदारी साहब भी वहाँ मौजूद थे, उनसे मुलाकात की गई है और उसमें बल्दियाती इंतखाबात के साथ साथ मुख्तलिफ अमूर पर बात की गई, गौर किया गया। तो जरदारी साहब का कहना था MQM को कि बार बार इंतखाबात के हवाले से आप बात ना करें तो बेहतर रहेगा। इस तमाम सूरत हाल पर जो मुल्की सूरत हाल है इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं गुल राना साहिबा, आपको वेलकम करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी गुल राना साहिबा, ये फरमाइएगा, इस वक्त जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, चाहे वो कौमी सतह की हो या सूबाई सतह की हो, तो उसमें क्या आपको लग रहा है कि इतनी अफरा तफरी फैली हुई है, क्या इसको किसी तरीके से समेटा जा सकता है, इंतशार को किसी तरह से कम किया जा सकता है? पहले कभी कुंभ हुआ है जो अब इंतशार कम होगा? इंतशार फैलाने वालों को चाहिए कि इंतशार फैलाना कम कर दें, खत्म कर दें। खुदा के वास्ते ब्लेम गेम खत्म करते हैं, उसमें चाहे कोई भी हो, क्योंकि हमारे मुल्क का सवाल है, ये किसी पार्टी का सवाल नहीं है। हमें ये क्यों समझ नहीं आती? खुदा के वास्ते हम का सीगा इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए, मेरी सबसे इल्तिमास है ये। बिल्कुल। अच्छा, जब तक एक बुरा सा जुमला है, जब तक ये हमारा मुल्क क्या कहूँ मैं, जब तक आप पार्टी इसलिए होती है कि कोई चीजें संभाल सके। ये एक होता है पार्टी, एक होता है पार्टी बाजी। ये चीजें अगर छोड़ दें कि अगर हैं तो ठीक है, नहीं है तो शोर मचा दिया। ठीक है। अच्छा, ये भी फरमाइएगा कि खान साहब ने डेडलाइन दी थी 25 तारीख को कि 6 रोज के अंदर अंदर इलेक्शन का अनाउंसमेंट करें, वरना फिर मैं दोबारा से लॉन्ग मार्च के लिए आऊंगा। तो आपको क्या लग रहा है पहले भी आज डेडलाइन खत्म है? 90 दिन, पता नहीं 100 दिन या 90 दिन भी दिए थे कि मैं पूरा मुल्क ठीक कर दूंगा और मैं पता नहीं करोड़ों नौकरियां दे दूंगा और लोग मुल्क से बाहर से यहाँ नौकरियां लेने आएंगे और करोड़ों लोगों को घर मिल जाएंगे और पता नहीं क्या क्या होगा, वो भी कहा था। अब वो ठीक था या ये ठीक है, खुदा बेहतर जानता है। अब तो कुछ समझ ही नहीं आती। अगर ये लॉन्ग मार्च करते हैं तो आपको क्या लग रहा है, क्या रोका जाएगा या करने देंगे? क्या मेरे हिसाब से तो करने दी जाए, लेकिन क्योंकि ये शर फैलाने की चीज है, शर को रोका जा सकता है। अगर ये सिर्फ लॉन्ग मार्च हो तो जाहिर है, अब इतने जलसे हुए हैं, आप ये देखिए इतने जलसे हुए, किसी जलसे को रोका गया? ये क्यों नहीं किसी को समझ आती? किसी भी जलसे की मनादी की गई, अगर रुकावट होती तो जलसे रोके जाते। वो भी तो ऐसे ही था, लेकिन वो जलसे थे, करने दिए गए। ये लॉन्ग मार्च का मकसद सिवाय शर फैलाने के और देयर इज नथिंग एल्स, कुछ भी नहीं है। अच्छा, आप ये बात को नोट कीजिए कि जलसे भी तो करने दिए गए, जलसों को तो किसी ने नहीं रोका। ठीक है, आपका हक है, दिस इज योर लेजिटिमेट राइट, आप कीजिए। लेकिन ये जो लॉन्ग मार्च के नाम पे आप शर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं ये कर, पहले भी आप मतलब आपके मुंह से ये, किसी के भी मुंह से ये कैसे निकल सकता है कि मैं फलां को लटका दूंगा और फलां को ये कर दूंगा और मैं ये, दिस इज नॉट राइट। और खान साहब की जो शख्सियत है उस पर तो ये सूट ही नहीं करता बिल्कुल भी। अच्छा, ये फरमाए कि इस वक्त जो सूरत हाल हुकूमत की जानिब से की गई, आंसू गैस का इस्तेमाल किया गया, जिस तरह से शेलिंग की गई, ख़वातीन बच्चे मुतासिर हैं। क्या करें, मुझे आप ये बताइए। एक आपने कितनी, अब इतना तो अंधा कोई भी नहीं है ना। आप तो कोई मतलब आपने ये कह के कर दिया कि जी डकैत, आप ये देखें तो सही कैसे कैसे लोग कैसे कैसे बयान दे रहे हैं। आपने पुलिस वाले को डायरेक्ट शूट कर दिया, आपने गोली चला दी, वो किसी मायने नहीं रखता। आप आंसू गैस को रो रहे हैं आप ये तो देखिए कि वो कैसे मतलब असले से लैस थे कि वो जो आए हैं वो तो उनके पास तो वारंट थे, तो वो आपने उनको घुसने भी नहीं दिया। मतलब डाकू बेल बजा के तो नहीं आते ना। अच्छा, आपने जो है वो ऊपर उसके ऊपर हिटाई का ये आलम है कि उसको कह रहे हैं कि ये पुलिस मुकाबला था या क्या था, या डाकू को देख के हमने डाकू को तो गॉड से क्या। ठीक है। अच्छा गुल राना साहब, ये भी वाली बचकाना बातें छोड़ दें। ठीक है। अच्छा, ये एक जो खान साहब की तरफ से एक स्टेटमेंट सामने आया, एक इंटरव्यू दे रहे थे वो, उनका कहना है कि हमारे साथ कुछ असलह बरदार लोग थे। उनकी तरफ से तो करोड़ों स्टेटमेंट आ चुके हैं। उनका कहना है, किस पे देखें, हाँ, उनका कहना है कि हमारे साथ कुछ असलह बरदार लोग थे और जो वजीर आला KP के हैं महमूद खान, वो कहते हैं कि अब अगर मैं आऊंगा तो फोर्स के साथ आऊंगा। इस बयानियों को आप किस तरह से देख रही हैं? क्या ये जो है खुदा न खास्ता किसी सूबे का टकराव तो नहीं है वफाक के साथ? तो भाईजान मेरी बात सुने, करने की कोशिश ही यही की जा रही है।
جب آپ اپنی پبلک کو یہ کہیں گے کہ نکل جاؤ، مار دو، لڑ لو، بیڑا غرق کر دو، تو پھر میری بات سنیے کہ کیا مطلب یہ سب کچھ ہونے دیا جائے؟ آپ بتائیے، میں آپ سے سوال کرتی ہوں کہ کیا یہ سب کچھ ہونے دیا جائے؟ میں بار بار اس چیز کو آئی ریپیٹ اٹ کہ اگر ایسی بات ہوتی تو جلسے روکے جاتے. انہوں نے کس کس شہر میں جلسہ نہیں کیا؟ کسی نے کچھ کہا؟ اچھا، لیکن اب جو صورتحال ہے، پی ٹی آئی کا جو ایک موقف سامنے آ رہا ہے صوبہ سندھ کے حوالے سے، خاص طور پہ ان کا کہا جا رہا ہے کہ جو ورکرز ہیں یا رہنما ہیں سندھ کے، کراچی میں خاص طور پہ ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ہراساں کیا جا رہا ہے. تو ایسا کیوں کیا جا رہا ہے سندھ حکومت کی طرف سے؟ میری بات سنیں، ہراساں نہیں کیا جا رہا. جو ان کی سوچ، جس سوچ کا وہ اظہار کر چکے ہیں، اس کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بھائی جان پلیز ٹرائی. میں پھر مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میرا ایک سادہ سا جملہ کیوں نہیں سمجھ آ رہا کہ اگر ایسا کچھ ہوتا تو جلسے روک دیے جاتے. جلسے تو نہیں روکے گئے، کتنے بڑے جلسے کیے، سب نے دیکھے، کسی نے کچھ نہیں کہا. لیکن شر انگیزی تو روکی جائے گی نا. دیکھیے بھائی، اگر آپ ایک شر انگیزی پھیلانے کے لیے جو ہے، آپ بھی تو انتظار کریں نا. کوئی کسی، اصل میں کیا بات ہے، کوئی کسی کا انتظار نہیں کرتا. وہ کہتے ہیں اگر تم ہو تو ہم نہیں، ہم ہیں تو تم نہیں. نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے کہ جو ہے وہ ریت ڈل چکی ہے. لیٹس سی واٹ ول ہیپن. اچھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کسی طریقے سے حکومت کی جانب سے اس طرح کے اقدامات لیے جاتے کہ جو خواتین اور بچے ان کو نقصان نہ پہنچتا، بلکہ جو شر انگیز ہیں صرف ان پہ ہی ہاتھ ڈالا جاتا؟ ارے ایسے کیوں ہاتھ ڈالا جائے؟ اگر یہ چیز کی ہی نہ جائے، تھوڑا انتظار کر لیا جائے. اگر جس کو اپنی پاور پہ یقین ہوتا ہے نا، وہ انتظار کرتا ہے، اس کو ضرورت نہیں ہوتی. صاحب کو اگر اپنی پاور پہ یقین ہے تو جسٹ ویٹ اینڈ سی. ان کو تو ہم سے کہیں زیادہ سب سے اچھی انگریزی آتی ہے، تو وہ چیز پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ If he thinks, I think he doesn't think. He's sure for that thing کہ ہم موسٹ پاورفل پارٹی، ٹھیک ہے تو دین ویٹ. بالکل. اچھا، اس میں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو، ان کی جانب سے اور ان کو وقت ملے گا، میرا مشورہ ہے ان کو وقت ملے گا تو وہ اور اسٹرانگ ہوں گے. ان کو انتظار کرنا چاہیے. اچھا، لیکن آپ لوگوں کی جانب سے ایک بات سنیے، میری ناقص عقل یہ کہتی ہے، کسی کو بھی کوئی بھی ہرانا چاہتا ہے تو اپنے کام سے ہرائے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. اچھا، ایک اسمارٹ موو آپ لوگوں نے کی ہے. آپ لوگوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جو اسپیکر ہیں راجہ پرویز اشرف، قومی اسمبلی میں جو لوگوں نے استعفے دیے ہیں تحریک انصاف والوں نے، ان کا جو ہے تصدیقی عمل ہوگا. I can barely hear you. آپ کی آواز بہت دھیمی ہو گئی ہے بھائی. جی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا وہ جو قومی اسمبلی میں تصدیقی عمل ایک شروع کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ 6 جون سے، پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً 135 کے قریب جو ارکان ہیں، خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی تصدیق کرانے نہیں آئے گا، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں اگر کچھ لوگ آ بھی گئے تو کیا استعفے وہ نہیں دیں گے، یا بہت سے لوگ جو ہیں استعفے نہیں دیں گے؟ کچھ ایسا لگ رہا ہے آپ کو؟ کون کہہ رہا ہے استعفے دینے آئیں گے؟ آپ جو استعفے منظور نہیں ابھی کیے ہیں حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کے، کہا یہ جا رہا ہے کہ 6 جون سے ان کی تصدیق شروع ہوگی. ان کو بلایا جائے گا قومی اسمبلی کے ممبران کو جنہوں نے استعفے دے دیے ہیں، اور ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے استعفے دیے یا نہیں دیے. کہا یہ جا رہا ہے کہ جو تحریک انصاف کے بہت سے لوگ ہیں وہ شاید اپنے استعفے واپس لے لیں. کیا آپ کو ایسا لگ رہا ہے؟ دیکھیے جی، کیا لگ رہا ہے اور کیا نہیں لگ رہا، یہ تو سب جو ہے فامیہ ہے. اب میں تو ہر چیز پہ یہی کہوں گی کہ جسٹ ویٹ اینڈ سی. اب کیا لگ رہا ہے اور کیا نہیں لگ رہا، جو لگ رہا تھا وہ نہیں ہوا، اور جو ہو رہا ہے وہ لگ نہیں رہا تھا. اچھا، ٹھیک ہے. Honest to God, بالکل God صحیح. knows better what will happen. بالکل ٹھیک And ہے. what they are trying to do, I just don't understand. میرے حساب سے میری ان کو پاس منصفانہ رائے یہ ہے، میں ان کو یہ کہتی ہوں کہ if they think which they don't think, they are 100% sure that they are the strongest party, then they should wait and see what will happen. بالکل جی، بالکل انتظار کریں اور اس سے مضبوط ہو سکتے ہیں. جناب گل رانا صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتی ہیں. ایک چھوٹا سا بریک کی طرف جا رہے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.